बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाइयों और बहनों, मैंने कुछ रोज से अपने तमाम काम छोड़कर तिब्बी काम भी छोड़े हुए हैं और यूट्यूब पे भी काम छोड़ा हुआ है। सिर्फ एक ही काम कर रहा हूं, वो है इस दौर के सबसे बड़े तिब्बी कज़्ज़ाब, जाली हकीम, तिब्बी फितने अब्दुल वहाब शराजी, नुक्ता गाइडेंस चैनल वाला, अल हुदा चैनल वाला, अबकरी नॉलेज वाला, इसका जो नेगेटिव किरदार है, ब्लैक मेलिंग पर मबनी किरदार है, जाल साजी पर मबनी किरदार है, धोखा दही पर मबनी किरदार है, लोसर बाजी पर मबनी किरदार है, मुआशरती जुराइम पर मबनी किरदार है। इस सब को बेनकाब कर रहा हूं और दुनिया के सामने और कानूनी अदारों के सामने, जो कि इसको अपनी गिरफ्त में ले सकते हैं, अपने फराइज़ मनसबी अदा कर सकते हैं, उनके सामने ला रहा हूं। बहुत सारे लोग इसके भी फॉलोअर हैं, इकबाल साहब के भी चाहने वाले हैं। साहिबजादा मियां रशीदुर रहमान, जिनकी अभी तक तिब्बी क्वालिफिकेशन मेरे सामने नहीं आई, उनके भी चाहने वाले हैं। वो मुझे भी बहुत ज्यादा मैसेज कर रहे हैं। मैं इस मौके पे एक बहुत बड़ा ऐलान करने जा रहा हूं। इंसान का ये काम होना चाहिए और बिलखसूस मुसलमान का ये मुकाम होना चाहिए कि अगर वो कोई गलत काम करता है तो तौबा करे, अल्लाह ताला से माफी मांगे। जिस शख्स के खिलाफ उसने कोई जुर्म किया है, कोई गलती की है, कोई भी, उससे माफी मांगे। उसको नुकसान पहुंचाया है जिससे, उसको माफी मांगे और उसके बाद अपनी इस्लाह करे और गलती का अजाला करे। ये मुसलमान और इंसान का काम है। और जो लोग गलती भी करें, उस पर कायम भी रहें, अकड़े भी, हट धर्मी भी रखें, मुतअस्सब भी हों और फिर बदमाशी पर बदमाशी करें, ये ना तो इंसानियत के ज़ुमरे में आते हैं और ना ही मुसलमानी के ज़ुमरे में आते हैं। ये शैतान का काम है। मैं आज खुले दिल से मियां रशीदुर रहमान साहब, जो कि इस सारे पसे मंजर में बहुत ज्यादा मुतासर हुए हैं, मेरे चैनल पर आकर अपनी कोई वजाहत पेश करना चाहते हैं, तो मैं खुले दिल से उनको दावत देता हूं कि वो मेरे पास तशरीफ लाएं, मेरे चैनल पर आएं और अपनी वजाहत जो है वो लोगों को दें। इंशाअल्लाह ताला उनकी वजाहत जो है वो हम सुनेंगे भी, आप लोग भी सुनेंगे और फिर उस पर हम अपना जो भी हमसे अमल या रद्द अमल हुआ वो भी आप सब दोस्तों के सामने जो असल हकीकत हुई वो पेश करेंगे। अगर हमने उनके साथ कोई ज्यादती की है तो हम उनसे माज़रत भी करेंगे। मैंने इस पूरी सीरीज में जो जाली तबीब, इस दौर के सबसे बड़े तिब्बी कज़्ज़ाब अब्दुल वहाब शराजी के खिलाफ एक वीडियोस का सिलसिला जारी किया, उस हवाले से अगर अब्दुल वहाब शराजी साहब भी आना चाहते हैं, वो अपनी वजाहत करना चाहते हैं, उनको भी मैं दावत देता हूं कि वो मेरा जो इस हफ्ते के अगले हफ्तावार को दौरा आ रहा है लाहौर में, वो तशरीफ ले आए और उनके लिए मेरा चैनल हाजिर है, वो भी आ जाएं और उनके साथ मियां रशीदुर रहमान साहब भी आ जाएं। तीसरे बंदे
ہمارے ساتھ ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ شیخو پورہ سے جناب پروفیسر سید صہیب گیلانی صاحب، جنہوں نے میرا انٹرویو بھی کیا اور وہ مسلسل عبدالوہاب شرازی سے بھی رابطے میں ہیں، میاں رشید الرحمان صاحب سے بھی رابطے میں ہیں، اور وہ عبدالوہاب شرازی کے فالوور ہیں، ان کے چاہنے والے تھے، وہیں سے میرے پاس پہنچے ان کی غیر اخلاقی ویڈیوز دیکھ کر، اور اس کے بعد پھر انہوں نے جب دیکھا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، وہ خود بھی ایک طبیب، شاہی طبیب گھرانے کے نجیب الطرفین حضور غوث پاک حضرت شاہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کی اولاد مبارک میں سے ہیں، تو میں ان کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ وہ بھی میرے جو اگلا دورہ لاہور آئے گا وہاں میرے پاس اتوار والے دن، ہفتے والے دن میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا، اتوار والے دن تشریف لے آئیں، اور میرا جو ہے موقف ہے، جو میں نے کوئی باتیں کی ہیں ان پر ان لوگوں کے بھی موقف لے لیں، اور جو حق ہوگا اور سچ ہوگا یہ بھی بیان کریں، میں بھی بیان کروں گا، اور پھر یہ پوری دنیا بھی دیکھے گی کہ حق کیا ہے اور سچ کیا ہے۔ اور میں اس ویڈیو کے توسط سے میاں رشید الرحمان، عبدالوہاب شرازی، سید صہیب گیلانی صاحب کو یہ بھی آفر کرتا ہوں کہ اگر وہ میرے پاس نہیں آنا چاہتے کوئی مسئلہ نہیں، جہاں وہ کہیں گے لاہور میں، شیخو پورہ میں جگہ کا انتظام وہ کر لیں، میں حاضر ہو جاؤں گا۔ یہ نہ ہو کہ عبدالوہاب شرازی اس بات سے راہ فرار اختیار کرے کہ میں نے حکیم شہباز کے گھر یا اس کی رہائش گاہ پہ لاہور یا اس کے کلینک پہ لاہور نہیں جانا۔ تو اس والے سے اگر سید صہیب گیلانی صاحب ان ہر دو افراد، میاں رشید الرحمان صاحب یا عبدالوہاب شرازی کو اپنے گھر یا کہیں بھی بلانا چاہیں تو یہ بلا سکتے ہیں، میں انشاءاللہ وہاں حاضر ہو جاؤں گا، اور وہاں بیٹھ کر ہمارے چینل کے لیے ان کا موقف بھی ریکارڈ ہوگا، جو ہم انشاءاللہ پوری دنیا کے سامنے پوری دیانتداری کے ساتھ پیش کریں گے، اور جو ہمارا موقف ہوگا وہ بھی حاضر ہوگا، اور اگر میں نے غلط کہا ہو، میرا کہا ہوا غلط ثابت ہوا، تو پوری دنیا کے سامنے اپنے چینل پر بھی اور سید صہیب گیلانی صاحب کے چینلز پر بھی میں ان سے معافی مانگوں گا، اور ان کی جو بھی میری وجہ سے ان کو تکلیف پہنچی ہے اس کا ازالہ کروں گا۔ میدان بھی حاضر ہے، گھوڑے بھی حاضر ہیں۔ اب سید صہیب گیلانی صاحب آپ کو اذن عام ہے، جہاں مرضی ہمیں بلا لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔